अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। अमेरिका के सदर बारक ओबामा की मौजूदगी में हिंदुस्तान ने अपने 66वें जश्न यौम जमहूरिया परेड के मौके पर कौमी दारुल हुकूमत नई दिल्ली में पूरी शान व शौकत के साथ अपनी फौजी ताकत और कसरत में वहदत के नजरिए से मालामाल कसीर तहजीबी उर्सा के अजीमुशान मुजाहरे किए, जिसका अमेरिकी सदर ओबामा मुकम्मिल इन्हमाक व दिलचस्पी के साथ नजारा करते देखे गए। तारीखी राजपथ पर इंतहाई सख्त तरीन सिक्योरिटी इंतजाम किए गए थे, जिसकी माजी में कोई मिसाल नहीं मिलती। बारक ओबामा वो पहले अमेरिकी सदर हैं जिन्होंने हिंदुस्तानी यौम जमहूरिया परेड में बहैसियत मेहमान खुसूसी शिरकत की। अबर आलूद मतला के साथ हल्की बारिश और सर्दी परेड के मौके पर शुरा की गर्म जोशी पुरअसर अंदाज होने में नाकाम साबित हुई और राजपथ पर हजारों अफराद ने हिंदुस्तान की फौजी ताकत और अजीम रिवायात से मालामाल कसीर तहजीबी उर्सा को झलकाने वाले दिलचस्प मनाजिर का मुशाहिदा किया। अमेरिकी सदर ओबामा गहरे रंग के सूट में मलबूस थे, जो हम्मा रंगी राजस्थानी पगड़ी पहने हुए वजीर आजम नरेंद्र मोदी के साथ बैठे रहे। दोनों कायदीन एक दूसरे से बातचीत भी कर रहे थे। ओबामा को कुछ देर के लिए अपनी छतरी थामे हुए देखा गया। अमेरिका के सदर ने कई मौकों पर मुस्कुराते हुए बाज मनाजिर पर अपनी पसंदीदगी और खुशनुदी का इजहार किया। बिलखुसूस बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्सेस के जांबाज सिपाहियों के दम बखुद कर देने वाली करतबों को देखकर पुरजोश अंदाज में सताइश करने से खुद को नहीं रोक सके। जब बीएसएफ के जांबाज ने चलती मोटरसाइकिलों के जरिए इंसानी एहराम बनाया, अलावाजी मोटरसाइकिलों के जरिए दीगर कई हैरत अंगेज करतब दिखाते हुए आज की परेड के दौरान दीगर तमाम मुजाहिरों के मुकाबले में पहला और पसंदीदा तरीन मुकाम हासिल किया। यौम जमहूरिया हिंद परेड में बहैसियत मेहमान खुसूसी शरीक अमेरिका के सदर बारक ओबामा आज इस तकरीब में च्युइंगम चबाते देखे गए। इस ज़िमन में मंजर आम पर आने वाली तस्वीर में देखा गया कि वो च्युइंगम चबा रहे थे, लेकिन उस वक्त मुंह से बाहर निकाल दिया जब वजीर आजम नरेंद्र मोदी इनसे बात कर रहे थे। किसी रस्मी तकरीब में ओबामा के च्युइंगम चबाने के बारे में सोशल मीडिया पर अगरचे कई तबसरे किए गए हैं, लेकिन यह पहला मौका भी नहीं था कि उन्हें ऐसा करते हुए देखा गया। इस मौजू पर ट्विटर पर किए जाने वाले कई तबसरों में मारूफ मुसन्निफा शोबाडे का एक तबसरा भी शामिल है। शोबाडे ने लिखा कि बारक भाई मुसलसिल अपनी दाढ़ चला रहे हैं और चिंगम चबा रहे हैं। कम से कम ये गुटका तो नहीं है, लेकिन किसी रस्मी तकरीब में च्युइंग क्या कोई संजीदगी की बात है। च्युइंगम चबाने के बारे में ओबामा की आदत पर अमेरिकी मीडिया ने माजी में बहुत कुछ लिखा है। इनकी तिबी रिपोर्ट के हवाले से कहा गया है कि सिगरेट नोशी के चंद मामूली मसाइल के सिवा उनकी सेहत बहुत अच्छी है। रियासत तेलंगाना को सुनहरे तेलंगाना में तब्दील करना, तमाम तबकात बशमुल अक़लियतों की फलाह व बहबूद को यकीनी बनाना और हुकूमत के तरक्याती फ़वाइद को समाज के तमाम तबकात तक पहुँचाना ही रियासती हुकूमत का अहम मकसद है। अलावाज़ी अहमियत की असास पर आबपाशी प्रोजेक्ट्स की तकमील करना, आइंदा 3 साल के दौरान 20,000 मेगावाट बरक़ी पैदावार के अलावा हुकूमत की स्कीमात व प्रोग्रामों की अमलावरी में नौजवानों को हिस्सेदार बनाना तेलंगाना हुकूमत की अव्वलीन तरजीहात हैं। परेड ग्राउंड पर 66वें यौम जमहूरिया के मौके पर कौमी परचमकशाई अंजाम देने वो मसला दस्तों के गार्ड ऑफ ऑनर की सलामी लेने के बाद खिताब में गवर्नर ESL नरसिम्हन ने कहा कि शहर हैदराबाद को ग्लोबल सिटी बनाने के साथ तेलंगाना अवाम की तौक़ात के मुताबिक सुनहरे तेलंगाना को यकीनी बनाने हुकूमत कोशिश जारी रखी है और इस मकसद को पूरा करने, नौजवानों से पहल करने, हुकूमत के फलाही प्रोग्रामों की अमलावरी में हिस्सेदार बनने की जरूरत पर जोर दिया। गवर्नर ने दस्तूर के तौक़ात के मुताबिक दरकशां व तरक्की याफ्ता हिंदुस्तान की तामीर में हर एक को बराबर का हिस्सेदार बनने की ख्वाहिश की। नरसिम्हन ने तेलंगाना अवाम को यौम जमहूरिया की मुबारकबाद पेश की और कहा कि तेलंगाना में पहली मरतबा यौम जमहूरिया तकारीब मनाना खुशी की बात है। गवर्नर ने कहा कि समाज में गुर्बत का इंसदाद, करप्शन से पाक हुकूमत, सियासी करप्शन का खात्मा ही तेलंगाना हुकूमत का मकसद है। इसके अलावा हुकूमत अवाम से गुज़िश्ता इंतखाबात के मौके पर अपनी इंतखाबी मंशूर में किए गए वादों को पूरा करने इक़दाम कर रही है। बिलखुसूस पसमानदा अज़ला की तरक्की के लिए हुकूमत मरकज़ी फ़ंड से इस्तेफ़ादा कर रही है। गवर्नर तेलंगाना व आंध्र प्रदेश ने मुत्तहिदा रियासत की तकसीम के बाद दोनों रियासती हुकूमतों के माबीन तनाज़ात की यकसुई के लिए आज चीफ मिनिस्टरों के चंद्रशेखर राव और N चंद्रबाबू नायडू को एक जगह बिठाकर तनाज़ात पर बातचीत की। राजभवन में कल यौम जमहूरिया के सिलसिले में तरतीब दिए गए सराहना के बाद गवर्नर ने दोनों चीफ मिनिस्टरों के साथ अलहदा इजलास मुनज़्ज़म किया। राजभवन के ज़राए के मुताबिक बताया जाता है कि दोनों चीफ मिनिस्टर्स के साथ गवर्नर की बातचीत ज़्यादा 45 मिनट तक जारी रही और इस दौरान समझा जाता है कि गवर्नर ने दोनों को मामूली मसाइल पर उलझने से गुरेज करने और किसी मसले को अपनी अना का मसला ना बनाते हुए आपसी बातचीत से यकसोई कर लेने का मशवरा दिया।
بتایا جاتا ہے کہ دونوں چیف منسٹرز نے گورنر کے مشورے سے اتفاق کیا۔ بتایا جاتا ہے کہ بات چیت کے دوران وزیر اعلیٰ تلنگانہ کے چندر شیکھر راؤ نے نئی ریاست آندھرا پردیش کی راجدھانی کے لیے منتخبہ مقام کے سلسلے میں وزیر اعلیٰ آندھرا پردیش چندرا بابو نائیڈو کو مبارکباد دی اور کہا کہ دریائے کرشنا کے ساحلی مقام پر راجدھانی بنانے کا فیصلہ واستو کے مطابق بھی کافی بہتر ہے۔ بتایا جاتا ہے کہ دونوں چیف منسٹروں نے سے گورنر نے علیحدہ بھی تبادلہ خیال کیا اور جاری تنازعات کی یکسوئی کو یقینی بنانے اس نشست کے دوران ای ایس ایل نرسمن نے اپنی ممکنہ کوشش کی۔ احاطہ گورنمنٹ انڈین میڈیسن فارمیسی یونانی کارٹیدھن حیدرآباد میں یوم جمہوریہ تقریب منعقد ہوئی۔ اس ضمن میں 9:30 بجے صبح ڈاکٹر ایس رفیق احمد انچارج چیف سپرنٹینڈنٹ فارمیسی حاضہ نے پرچم لہرایا۔ اسٹاف و دوست احباب کی کثیر تعداد کو مخاطب کرتے ہوئے مجاہدین آزادی کو بھرپور خراج عقیدت پیش کیا اور یوم جمہوریہ ہند پر تفصیلی روشنی ڈالی اور فارمیسی کے ملازمین کی خدمات اور پروڈکشن پر اطمینان کا اظہار کیا اور فارمیسی کے مخلوع جائیدادوں کو جلد سے جلد پر کرنے کے لیے حکومت کو توجہ دلانے کا تیقن دیا۔ 26 جنوری یوم جمہوریہ کے موقع پر دفتر جمعیت العلماء تلنگانہ و آندھرا پردیش، مسجد زمزم باغ، امبرپیٹ، مولانا حافظ پیر شبیر احمد صدر جمعیت العلماء و تلنگانہ و آندھرا پردیش پرچم کشائی کی گئی۔ اس موقع پر صدر نے یوم جمہوریہ کی ہندوستانیوں کو مبارکباد پیش کرتے ہوئے کہا کہ ہندوستان کے تاریخی اوراق ہندوستانی مسلمانوں کی قربانیوں سے بھرے ہوئے ہیں۔ ممتاز صحافی جناب شاہد صدیقی، ایڈیٹر نئی دنیا نے کہا کہ جو قوم اپنی زبان اور تہذیب کو عصری تقاضوں سے ہم آہنگ نہیں کرتی وہ مٹ جاتی ہے۔ جناب شاہد صدیقی حیدرآباد لٹریری فیسٹیول میں تاریخ اور فسانے کے عنوان پر مخاطب تھے۔ انہوں نے ہر زبان کے لیے ماڈرن ٹیکنالوجی استعمال کرنے کی ضرورت پر زور دیا۔ جناب شاہد صدیقی نے اپنی انگریزی تصنیف گولڈن پیجن پر روشنی ڈالتے ہوئے بتایا کہ اس کتاب میں انہوں نے ہندوستان کی تقسیم کے پس پردہ محرکات کو افسانوی انداز میں پیش کرنے کی کوشش کی ہے۔ وطن کی تقسیم کے لیے ہندوستانی مسلمانوں کی اکثریت ذمہ دار نہیں ہے۔ ہندوستان کے پہلے 2 الیکشن میں صرف 20% مسلمانوں کے پاس ووٹ دینے کا حق تھا اور یہ ووٹ بھی انہی کو دیے گئے جن سے وفاداری تھی۔ مسلمانوں کی اکثریت تقسیم کی مخالف رہی۔ جناب شاہد صدیقی نے بتایا کہ انہوں نے اپنے انگریزی ناول میں بابر سے متعلق مشکوک الزامات کے ازالے کی کوشش کی ہے۔ ایڈیٹر نئی دنیا، جنہوں نے صحافت میں اپنے 40 سال مکمل کیے، بتایا کہ اردو صحافت، اردو زبان کے لیے انہوں نے کئی قربانیاں دی۔ 1975 میں وہ IAS کے لیے منتخب ہوئے تھے، تاہم ایمرجنسی نافذ ہوئی۔ ان کے والد جیل بھیج دیے گئے۔ نئی دنیا کو جاری رکھنے کے لیے IAS کی قربانی دے دی۔ جناب شاہد صدیقی نے اردو کی تاریخ، اس کی افادیت اور قومی یکجہتی کے فروغ میں اس کے رول پر تفصیل سے روشنی ڈالی۔ ڈاکٹر نظام انسٹی ٹیوٹ آف میڈیکل سائنس ڈاکٹر این نریندر ناتھ نے کہا کہ ریاست تلنگانہ بشمول حیدرآباد میں تیزی کے ساتھ پھیلنے والے سوائن فلو وائرس فی الوقت قابو میں ہیں اور وائرس سے نمٹنے ادویات کی کمی نہیں ہے بلکہ ہر جگہ مناسب مقدار میں ادویات ہیں۔ سوائن فلو وائرس کے پھیلنے کے اندیشوں کے تحت ہر روز اعلیٰ سطحی جائزہ اجلاس طلب کر کے سوائن فلو وائرس کا تدارک کرنے اور اس مرض سے نمٹنے اقدامات کیے جا رہے ہیں، جس کی وجہ سے فی الوقت پازیٹیو کیسز میں کافی کمی ہوئی ہے۔ اس طرح گزشتہ ایک عرصے سے اب تک جملہ 1050 سوائن فلو وائرس سے متاثرہ اشخاص کے نمونے لیے گئے، جن کے جملہ 350 پازیٹیو رپورٹس حاصل ہوئی ہیں اور 1 جنوری سے آج تک جملہ 13 اموات سوائن فلو سے متاثرہ افراد کی ہوئی ہے۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے ڈاکٹر نریندر ناتھ نے بتایا کہ حکومت سوائن فلو وائرس کا خاتمہ کرنے سے خصوصی دلچسپی رکھتی ہے اور قبل از وقت احتیاطی اقدامات کرنے کے لیے ہر سطح پر یک طرفہ متعلقہ عہدیداروں اور دوسری طرف عوام کو بھی چوکس و چوکنا کرنے کے اقدامات کر رہی ہے۔ سینئر قائد تلنگانہ تلگو دیشم و سابق رکن اسمبلی کے دیاکر ریڈی نے پیش قیاسی کی ہے کہ چندر شیکھر راؤ بحیثیت چیف منسٹر صرف 15 ماہ 1 دن تک ہی برقرار رہیں گے اور کہا کہ اس کے بعد یا تو چندر شیکھر راؤ کی زیر قیادت تلنگانہ حکومت گر جائے گی یا درمیانی مدتی انتخابات ہو سکتے ہیں۔ انتخابات کے تعلق سے فی الحال کچھ کہنا قبل از وقت ہوگا۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے کے دیاکر راؤ نے تلنگانہ حکومت کو تنقید کا نشانہ بنایا اور کہا کہ چندر شیکھر راؤ نے ڈپٹی چیف منسٹر راجیا کو کابینہ سے برطرف کر کے اپنی آمریت کا ثبوت دیا اور تلنگانہ کے تمام دلت طبقات کی توہین کی۔ اس سال باوقار پدما بھوشن ایوارڈ یافتگان میں مشہور افسانوی اداکار دلیپ کمار، بی جے پی کے سینئر قائد ایل کے اڈوانی، ممتاز اداکار امیتابھ بچن اور پنجاب کے وزیر اعلیٰ پرکاش سنگھ بادل بھی شامل ہیں۔ دیگر ایوارڈ یافتگان میں ڈاکٹر ڈی وی ہوگاڈے، جے آر سوامی رام بھدراچاریہ، پروفیسر ایم آر سرینواس، وینو گوپال اور کریم علی حسینی آغا خان بھی ہے۔ اس سال صدر جمہوریہ ہند نے 104 افراد کے حق میں پدما ایوارڈز کی منظوری دے دی ہے، جن میں 9 کو پدما بھوشن، 20 کو پدما بھوشن اور
75 को पद्मा श्री अवार्ड से नवाजा जाएगा। इन अवार्ड याफ्तागान में 17 ख्वातीन हैं। इस फहरिस्त में 17 अफराद बैरून मुल्क के NRIs, PIOs और 4 अफराद को बाद-अज़-मर्ग अवार्ड्स दिया जा रहा है। ख्याल रहे कि मुल्क के आला दर्जे के शहरी अवार्ड्स को पद्मा भूषण और पद्मा श्री नामी 3 हिस्सों में तकसीम किया गया है।